बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सादिया ज़रीन, एडवोकेट। जी, आज मैं जिस टॉपिक पे आपसे बात करूँगी, आज जब मैं कोर्ट में पहुँची तो सुबह में मुझे एक ख़ातून से मेरी मुलाकात हुई और वो कोर्ट में मौजूद थी। अच्छी ख़ासी एज की ख़ातून थी वो, तकरीबन होंगी कोई 40 प्लस ही होंगी। तो मैंने जब उनसे पूछा कि खैरियत कोर्ट में कैसे आना हुआ, तो उन्होंने मुझे बताया कि जी मैं ना निकाह करने आई हूँ। ठीक है, तो मैंने कहा अच्छा किससे निकाह कर रही हैं आप? तो वो कहने लगी कि वो ज़रा वो डॉक्यूमेंट्स वगैरह फ़ोटोकॉपीज़ वगैरह करवाने थे, तो वो बंदा है वो वहाँ गए हैं, उनसे निकाह कर रही हूँ। तो मैंने उनसे बोला कि मैंने ऐसे ही उनसे पूछा जनरली कि माशाल्लाह आप बड़ी सारी खातून हैं और समझदार लग रही हैं मुझे, और आप कोई यंगस्टर नहीं हैं। जैसे नॉर्मली हमारे पास ऐसे ही बच्चे आते हैं, थोड़े यंग कपल्स आते हैं कि भई निकाह करना है, निकाह करवाना है, कोर्ट मैरिज करनी है, तो वो आ जाते हैं और उनकी कोर्ट मैरिज हो जाती है वहाँ पर, ठीक है। लेकिन वो अच्छी खासी उम्र की लग रही थी मुझे, तो मैंने उनसे थोड़ा-सा ये ऐसी मुझे क्यूरियोसिटी हुई और मैंने सोचा कि मैं इनसे पूछूं कि आप ऐसा क्यों कर रही हैं, कि आप माशाल्लाह ठीक-ठाक लग रही हैं, मतलब बड़ी लग रही हैं। तो आप जब वो बंदा आ गया मेरे सामने, उनको भी मैंने जब देखा तो मैंने देखा कि अच्छे खासे बड़े-बड़े आदमी औरत थे। तो मैंने कहा आप यहाँ आके क्यों निकाह कर रहे हैं, कोर्ट मैरिज क्यों करना चाह रहे हैं? आप वैसे भी निकाह कर सकते थे, घर किसी सलाह मशवरे से भी कर सकते थे। तो ऐसा क्यों पेश आया आपके साथ कि आपको कोर्ट आना पड़ा? तो उस औरत ने मुझे ये बताया कि जी देखिए मेरी ना 2 बेटे हैं और 3 बेटियां हैं मेरी। तो मैं शादीशुदा हूँ और मेरे ना हस्बैंड की डेथ हो गई है। सही है। और जो है ये बंदा है, इसने अपनी बीवी को डिवोर्स दे दिया है। तो कहीं वहीं रहता है, कहीं मोहल्ले मोहल्ले का ही बंदा था, थोड़ा मतलब कहीं सलाम दुआ वाला ही था उनका। तो उनकी कहीं अंडरस्टैंडिंग हुई और उन दोनों ने जो है वो अपना शादी का प्लान किया कि भाई हम लोग जो है कि वो बंदे की का वो डिवोर्सी है, मतलब उसका वो डिवोर्स दे चुका है अपनी बीवी को और इनके हस्बैंड नहीं रहे, तो ये जो है वो शादी कर लें। ये शादी करना चाह रही थी उस बंदे से। तो उन खातून ने मुझे बताया कि जी मेरी 3 बेटियां हैं और क्योंकि हम लोग इतने पढ़ने पढ़ाने वाले लोग नहीं हैं और हमारे घरों में जो है ना वो जल्दी शादियां हो जाती हैं बच्चों की। तो मेरा जो सबसे बड़ा बेटा है वो 24 साल का है और मेरा जो सबसे छोटा बेटा है वो 10 साल का है, और बीच में मेरी बेटियां हैं जिनको मैं सबको जो वो फ़ारिग कर चुकी हूँ। और उन तीनों की मैंने लड़कियों की शादी कर दी है। कम उम्री में ही हम लोग शादियां कर देते हैं, तो पढ़ने पढ़ाने का इतना सिलसिला नहीं होता। उनकी शादियां कर दी हैं, और इल्ला ये कि मेरे बेटे की भी शादी हो गई है और बहू के साथ रहता है वो। अभी छोटा बेटा एक है सिर्फ मेरा, जो अभी फ़ारिग है, और एक बेटी फ़ारिग है, यानी जिसकी ज़िम्मेदारी मेरे पर है। बाकी 2 बेटियां और बेटे जो हैं उनकी शादियां वो कर चुकी थी। तो मैंने पूछा कि भाई तो फिर आप घर में बात करके म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से भी जो है वो ये निकाह कर सकती थी। आप बेटे से बात करती हैं, आप अपनी बेटियों से बात करती हैं। तो उसने मुझे सीधा बोला कि जी मेरा बेटा सख्त ख़िलाफ़ है मेरे इस मसले के, मेरी इस शादी के सख्त ख़िलाफ़ है, और वो ये नहीं चाहता कि हमारी माँ शादी करे। और हालांकि वो बोलती है जी कि वो कोई ऐसी बड़ी नौकरी नहीं करता, छोटी सी नौकरी है उसकी, और बहुत सारी दफ़ा जो है हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, चीज़ें मेरे लिए मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाती हैं। और 2 बेटियों की तो मैंने कर आके वो कहीं पैकिंग वैकिंग का काम करती थी, कहीं किसी फैक्ट्री में। तो वहाँ से मैंने करके थोड़ा बहुत अपना कमाया और मैंने अपनी 2 बच्चियों को नबेड़ दिया, और मैंने बेटे की भी शादी कर दी। कुछ कर आके उसको मैट्रिक इंटर करवाया और वो भी कोई छोटी मोटी नौकरी पे लग गया है अब। लेकिन वो मेरे निकाह से जो है या मेरी इस काम से ना बिल्कुल भी सहमत नहीं है। तो लिहाजा हमें उनसे डरते हुए और अपनी सिक्योर साइड रखने के लिए हमें कोर्ट आना पड़ा है कि हम कोर्ट में आके कोर्ट मैरिज कर लें। ठीक है।
تو میری صرف اتنی سی درخواست ہے یہ کہ اپنی ینگ جنریشن سے ماشاءاللہ جو بھی مجھے دیکھ رہے ہیں اس وقت پبلک بچے، وہ یہ دیکھیں کہ دیکھیں جیسے آپ لوگوں کی نیڈس ہیں، چیزیں ہیں، ضرورت ہے نا، ایسے آپ کے پیرنٹس کی بھی ضروریات ہیں، ان کی بھی ایسی چیز ان کو بھی ایسے ہی ضرورت ہوتی ہے کہ بھئی کوئی ان کا ساتھ ہو، کوئی ان کے ساتھ بیٹھنے اٹھنے والا ہو، کوئی بات چیت کرنے والا ہو، کوئی ان کے مسئلے مسائل شیئر کرنے والا ہو۔ تو اگر کبھی یہ جینین رشتے بن رہے ہوں، میرا صرف اتنا سا ریکویسٹ ہے اپنے جو ینگسٹرز ہیں ہمارے، میری صرف ان سے ریکویسٹ ہے کہ بیٹا کبھی جینینلی کوئی مسئلہ ایسا بن رہا ہو نا کہ آپ سمجھ رہے ہوں کہ ہاں ہم لوگ اب اپنی زندگیوں میں بزی ہیں اور ہماری ماں جو ہے یا ہمارا باپ جو ہے وہ اکیلا ہو گیا ہے زندگی میں، تو اگر وہ چیزیں صحیح ہیں آپ انویسٹیگیٹ کر لیں۔ اگر آپ کو زیادہ مسئلہ ہے کہ بھئی پتہ نہیں بندہ کیسا ہے، ہماری ماں کو زیادہ مشکل تو نہیں دے گا، ہم کو پریشانی تو نہیں ہو جائے گی، تو آپ اس کی انویسٹیگیشن کر لیں، ٹھیک ہے، اور کہ بھئی تاکہ تسلی ہو جائے آپ کو۔ تو میرے خیال سے اگر وہ نکاح کرنا چاہیں آپس میں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے، اور ایسا کر سکتے ہیں آرام سے، کوئی ایسا مشکل نہیں ہے۔ اس سے دیکھیں آپ بھی فری مائنڈ ہوں گے، ریلیکس رہیں گے، اور آپ کی جو ماں ہے یا یا باپ ہے وہ بھی ایزی رہیں گے اپنی زندگیوں میں، اور ایک دوسرے کا برڈن بھی نہیں ہوگا۔ اور وہ جو یہ گھریلو مسئلے ہوتے ہیں، ناچاکیاں ہوتی ہیں، آمدنی کی قلت سے آپس میں ساس بہو کے جھگڑے ہوتے ہیں، اس سے بھی بچ جاتا ہے انسان اور سکون رہتا ہے دلوں میں، سکون رہتا ہے زندگیوں میں، ٹھیک ہے۔ تو اگر ایسا کیس کسی بھی بچے کے پاس، کسی ینگسٹر کے پاس آ رہا ہو سامنے، تو آپ لوگ بیٹا اس پہ انویسٹیگیٹ کریں، چیزوں کو دیکھیں کہ بھئی اگر آپ کے پیرنٹ کا مسئلہ، پیرنٹس میں سے کوئی سنگل پیرنٹ ہے آپ کا، جو بھی مدر ہے یا فادر ہے، آپ اس کے اپوزٹ جو بھی بندہ آ رہا ہے آپ اس کی انویسٹیگیشن کر لیں، جو بھی عورت ہے یا جو بھی آدمی ہے آپ اس کی انویسٹیگیشن کریں، اور اگر آپ کو معاملہ تسلی بخش لگتا ہے، معاملہ درست لگتا ہے، تو میرے خیال سے اپنے ماں یا باپ کا ساتھ بنا دینے میں کوئی غلط ہے بھی نہیں زیادہ۔ معاشرے کی فکر نہ کریں، معاشرہ تو آپ کچھ بھی کریں گے نا زندگی میں، آپ اچھا کریں گے تو بھی آپ کو کچھ نہ کچھ ضرور ٹونٹ سننے کو ملے گا، آپ برا کریں گے تو بھی آپ کو ضرور کچھ نہ کچھ سننے کو ملے گا۔ تو پیرنٹس کو اس طرح مجبور نہ کریں کہ وہ آپ سے چھپتے پھریں، بچتے پھریں، اور کورٹ کا سہارا لے کے تو کورٹوں میں آ کے جو ہے وہ اپنے نکاح کریں، ٹھیک ہے۔ اپنے والدین اپنے والدین کے مددگار بنیں، صرف ان کی یہ خدمتوں میں نہیں، ان کی سہولتوں میں بھی ان کے مددگار بنیں کہ زندگی میں ان کو کیسے سہولت ہو سکتی ہے اور وہ اپنی آگے کی لائف کیسے اچھے سے اور اطمینان سے اور خوشی سے گزار سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اور اگر کسی کو میرے سے کوئی قانونی مشورہ چاہیے، کسی میرے بہن بھائی کو، وہ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، میرا واٹس ایپ نمبر مل جائے گا، مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے، بڑی مہربانی ہوگی، تاکہ آپ کو اس طرح کی زبردست ویڈیوز ملیں، تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، والسلام۔